गाढ़े लेप को अपनी जल्द पे, चेहरे पे, हाथ पांव पे खूब मलें, उसके बाद हुस्न जमाल का निखार देखें। सॉरी करीमे, सारे ये चीजें ये सब खत्म, आज कमाल चीज। मैं ना एक दफा बैठा हुआ था, तो एक शेख साहब थे, वो बैठे हुए थे, उन्होंने ये गर्म चादर नहीं होती सर्दियों में ओढ़ने वाली लोई चादर, ये बांधी हुई थी। मैंने देखा, मैं कि क्या हुआ? मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, हाथ हिलाया। कहने लगा हाथ ना हिला मेरा, मैं मोशन रोक के बैठा हूं, मेरे कपड़े सारे भर गए हैं, मेरा हाथ ना हिला। मैं कहा मसला ही कोई नहीं। मैं गया, मैंने जाके 3 केले लिए, थोड़ी सी पत्ती ली, खुश्क पत्ती चाय की, चीनी ली, चाय और पत्ती मिलाई। मैंने कहा शेख साहब जैसे नमक लगाते हैं ना केला, इसको नमक लगा लगा खाएं, थोड़ा थोड़ा खाएं, बड़ा केला ना काटें, थोड़ा थोड़ा ऐसे नमक लगाएं। ये नमक कौन सा था? चीनी और पत्ती का, ये नमक समझ लें, चीनी और पत्ती ये समझ लें नमक है, जैसे चीजों को नमक लगा ला। मैं क्या खाएं? अच्छा, वो तीनों केलों में उन्होंने वो नमक यानी वो पत्ती और चीनी खा ली। मैं फिर चला गया, कोई घंटे 2-3 घंटे के बाद या आधे दिन के बाद वापस आया, तो मैंने कहा क्या हाल है? कहने लगा बचा खाती, बच गया मैं। कहने लगा मैं छींकता था तो 10 निकल जाता था, और ऐसे लंबा सांस लेता था तो कपड़े भर जाते थे, इतने मोशन लगे हुए थे। अच्छा, ये सिर्फ उसके लिए नहीं है, बाज एक तकलीफ होती है, इसको संग्रहणी कहते हैं। वो तकलीफ ही होती है, इधर खाया उधर फौरन इजाबत में हर चीज निकल जाती है, आंतें उसको कबूल नहीं करती, मैदा उसको कबूल नहीं करता। और ये संग्रहणी इसलिए कहते हैं, ये तेरे संग ही रहेगी, तेरे संग संग, बस ये जाएगी नहीं। ये इतनी बीमारी खतरनाक है, उसके लिए जबरदस्त है। जिसका खून ना रुकता और कहीं से भी ना रुकता हो, औरत मर्द, उसके लिए टोटका जबरदस्त है। केला, पत्ती और चीनी दिन में 2-3 दफा 4 दफा भी खा सकते हैं, 1 दफा भी खा सकते हैं। 3 केले एक वक्त में, और उनके साथ पत्ती और चीनी, 1 चम्मच पत्ती 1 चम्मच चीनी, 1 चम्मच पत्ती 1 चम्मच चीनी, बड़ा चम्मच भी ले सकते हैं, छोटा चम्मच, बहुत जबरदस्त चीज है। एक और बताओ, केले को ना दरमियान से काटें, फिटकड़ी बारीक लेके, सिर्फ 5 रुपए की, सिर्फ 5 रुपए का नुस्खा है। और उसको फूल नहीं करना, जलाना नहीं, कच्ची फिटकड़ी चुटकी उस पे फेर के उसको उंगली से ऐसे फिटकड़ी फैला दें, केले को बंद कर दें, बंद करके रात को शबनम में या कहीं बंद ढांक के रख दें। 3 केले, चुटकी छोटी हो, और चुटकी कितनी होगी? ये 1 चुटकी आधे चने के बराबर होगी। चुटकी की मिकदार समझ गए, आधे चने के बराबर। अब देखिए मैं केले पे चल पड़ा, हमारे एक साहब हैं, वो पूरी 70 शिफाओं की डब्बी खाता है। कहते हैं बस क्या है, कहते हैं चने के बराबर क्या हो। कहने लगे चाय बना के बैठ जाता हूँ, 70 शिफाएं खाता जाता हूँ, चाय पीता जाता हूँ, खाता जाता हूँ। हमारे उर्दू बाजार के इशफाक खान साहब है, वो कहते हैं आप खमीरे की, कहते हैं 1 चम्मच से क्या होता है, मैं 1 डब्बी पूरी खाता हूँ खमीरे की। तो ये चुटकी फैला दें, रात को रख दें, सुबह उठ के ये केले खा ले, नहर मुंह 3 केले, चंद दिन चंद हफ्ते ऐसा करें। पुराना हेपेटाइटिस और पुराना यकान और पुराना लीवर सोराइसिस, जिसमें जिगर का कैंसर और जिगर सुकड़ गया हो और जिगर खत्म हो रहा हो, उसके लिए कमाल चीज, कमाल टोटका है, जहां सब इलाज कर दें। यहां केले का और फिटकड़ी का टोटका आजमा के देखें, केले का और फिटकड़ी का ये टोटका आजमा के देखें। चलो केले के छिलके भी बता दूं, वक्त ज्यादा और केले की आमद शुरू हो गई है। अब आपने देखा ना, केला, जापानी फल, अनार, बहुत से फल बयान किए, मुंह से पहला लफ्ज केला निकला था। केले के छिलके लेके उसमें थोड़ा सा पानी ले, उसको ग्राइंडर में डाल दें, खूब शेक करें, ये गाढ़ा गाढ़ा लेप बन जाएगा। इस गाढ़े लेप को अपनी जल्द पे, चेहरे पे, हाथ पांव पे खूब मलें, उसके बाद हुस्न जमाल का निखार दें। सॉरी करीमे, सारे ये चीजें ये सब खत्म, आज कमाल चीज। ऐसा मलें, लगाए नहीं, बहुत ज्यादा मलें और फिर 2-4-5 घंटे उसको छोड़ दें, और उसके बाद चेहरा धो लें, हाथ पांव, यही चीजें होती हैं जो हुस्न को जाहिर करती है। ये बहुत जबरदस्त चीज है, सिर्फ हुस्न नहीं, दाग धब्बे, छाइयां, कील, महासे, उसके लिए जबरदस्त चीज है। स्किन ऑयली हो या ड्राई हो, ऐसी जिस्म जल्द जिसपे तेल तेल निकलता है वो हो या खुश्क जल्द हो, उसके लिए बहुत जबरदस्त चीज है। अच्छा, जिसके हाथ पांव में से गर्मी निकलती हो बहुत ज्यादा, बाज़ औक़ात शुगर की वजह से हाथ पांव बहुत जलते हैं, उनको कहें इसका लेप करें, पांव पे या हाथों पे केले के छिलके का ऐसे करके लेप करें। अच्छा, आप ग्राइंड नहीं कर सकते, अकेला छिलका मलते जाएं, छिलके के अंदर का हिस्सा वही मलना शुरू कर दें, छिलके के अंदर का हिस्सा वही मलना शुरू कर दें। आप नहीं कर सकते, कोई हर्ज नहीं, वही मलना। जिस पेड़ के खाता है तू समर, उस पेड़ के जाए तू बर्ग न कर, जिसके फल खाता है उसके पत्ते भी जाए ना कर। केले के छिलके जाए क्यों हो? अच्छा, फिर जो इस्तेमाल किए हुए छिलके हैं
استعمال کیے ہوئے چھلکے ہیں، ان کو اکٹھا کر کسی ایسی جگہ رکھ جہاں جانور کھا لیں. جانور کھائیں گے تیرے حق میں دعا کریں گے، جانور کھائیں گے تیرے حق میں دعا کریں گے. بے زبانوں کی دعاؤں کو لینے کا فن جانے، بے زبانوں کی دعاؤں کو لینے کا طریقہ جانے. بے زبانوں کی دعاؤں کو ضائع نہ کرنا. بے زبانوں کی دعائیں بھی ہوتی ہیں اور بد دعائیں بھی ہوتی ہیں، اور دعائیں بھی ٹھا کر کے لگتی ہیں اور بد دعائیں بھی ٹھا کر کے لگتی ہیں. تو ہم تو تعویذ نکال رہے تھے، ہم کیلے پہ چلے گئے. چلو فائدہ ہو گیا، فائدہ ہو گیا، اچھا ہوا. اچھا چلو ایک اور بتاؤں، جہاں کیلا ہوگا نا، کیلے کا درخت اور پتوں اور جڑ کا پانی سانپ کے زہریلے زہر کا علاج ہے. جس کو سانپ کاٹ جائے اس کو پتوں کا پانی نکال کے، جڑ کا پانی نکال کے پلائیں، پھر پلائیں، یہ اس کی زہر کا علاج ہے. چلو ایک اور چیز بھی یاد آ گئی، کیلے کے پتوں کو جلا لیں، اس کی راکھ میں شہد ملا کے. دنیا کی خطرناک کھانسی ہے، کتے کھانگ ہے یا ہاتھی کھانگ ہے. ہمارے ہاں ایک بندہ تھا، وہ کھانسی کی پھر مثالیں دیتا تھا. بنی پرانی کھانسی ہے تو شہد اور کیلے کی چھلکے کی راکھ یہ چاٹیں، دن میں 3-4-5 بار ملا کے رکھ دیں، چاٹیں، کھانسی کا علاج ہے. مجھے ایک صاحب نے بتایا، کہنے لگا کہ میں کسی ملک میں گیا، مجھے بندہ لے گیا، ایک ریسٹورینٹ تھا، ہوٹل تھا بہت بڑا. میں وہاں گیا، ایک دروازے پہ گیا تو اس نے دروازے کی ایک جگہ پہ بٹن لگے ہوئے تھے، اس کو اپنی مزاج سے گھمایا، کوڈ لگے ہوئے تھے، دروازہ کھل گیا. آگے راہداری تھی اور آفس تھے. اس کے بعد گیا تو ایک کونے میں ایک گیٹ تھا، اس نے کھٹکھٹایا 3 دفعہ ادھر، 2 دفعہ ادھر، 1 دفعہ اوپر. دروازہ کھلا، اندر سے آدمی نے دیکھا، اندر سے آدمی چلا گیا. آگے گیا تو پھر آگے ایک اور دروازہ تھا، اس دروازے پہ بٹن کوڈ تھے، وہ اس نے دبائے. پھر ہم ایک دفتر میں پہنچے اور اپنی مطلوبہ جگہ پہنچے. کیا خیال ہے، آپ اپنے موبائل پہ کوڈ نہیں لگاتے، اپنا تھم انگوٹھا نہیں لگاتے کہ آپ کا موبائل کوئی نہ کھول سکے. زندگی موبائل کی طرح بندھی ہوئی ہے، بندہ عاجز آ جاتا ہے، اس بندے کا موبائل نہیں کھول سکتا، اس نے اپنا کوئی کوڈ لگایا ہوا ہے. زندگی عاجز آ جاتا ہے بندہ، اور زندگیوں پہ کوڈ لگے ہوئے ہیں بندشوں کے، دیو سائی کے، جنات شیاطین کے. بندہ نہیں کھول سکتا، اور اگر اس کو کھول سکتے ہیں تو کوئی طاقت ایسی ہے اور کوئی قوت ایسی ہے. موبائل جتنا بھی اس کو کوڈ لگا ہوا ہو، موبائل بنانے والا نظام، اس کی کمپنی اور اس کے سائنسدان، آپ 1,00,000 موبائل دیں گے اس وقت کھول کے رکھ دیں گے سارے، اس میں جتنا طاقتور کوڈ لگا ہوا ہے، جتنے آپ نے انگوٹھے لگائے ہیں. جو بنانے والا موبائل ہے اس سے سارے سافٹ ویئر، ساری زندگی کی مشینری، اندر کے سارے پرزوں کی خبر ہے، اس نے سارے پرزے گھمانے اور ایک پل میں سارے موبائل کھول کے رکھ دینے ہیں. یہی کچھ ہماری زندگی میں، ہماری زندگی ایسی بندشوں میں جکڑی ہوئی ہے. مسنون دعائیں، یہ چھوٹے چھوٹے حرف، یہ چھوٹے چھوٹے لفظ، یہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے راز ہماری زندگی کی بندشوں کو، پریشانیوں کو، مشکلات کو ایسے کھول دیتے ہیں. روانی اور فراوانی ایسے زندگی میں آتی ہے کہ عقل اور انسان کی ہوش اور انسان کی سوچ اور انسان کا گمان خیال دنگ رہ جاتا ہے کہ میرے لیے ایسا ہو بھی سکتا ہے. اتنی بڑی کامیابی. اور میں آپ کو چھوٹا سا واقعہ سورۃ اخلاص کے بارے میں سنا، سمجھ آ جائے گی پھر سورۃ اخلاص کی. مجھے یاد ہے کہ 2 مالدار شخص ووٹ پڑے، چھوٹے کونسلر کے ووٹ کھڑے ہوئے. 2 مالدار شخص تھے. ایک بہت بڑا مالدار تھا، طاقتور تھا، تمام ذرائع طاقت کے اس کے پاس تھے، بہت بڑا مالدار تھا. ایک چھوٹا مالدار تھا. اب آپ حیران ہوں گے، جو بڑا مالدار تھا لوگوں نے اس کو ووٹ دیے. ایک شخص تھا جو سارا دن اس کے نعرے لگاتا تھا، اس کے بارے میں لوگوں کو قائل مائل کرتا تھا. اس پہ کوئی مصیبت آئی اور بڑا مالدار اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، اور جو چھوٹا مالدار ووٹ نہیں دیے تھے وہ اس کا مخالف تھا، اور یہ بندہ جیت گیا. ایک بہت طاقتور شریر آدمی نے اس کو نقصان پہنچانا چاہا. ہوا یہ کہ دیوار گر گئی. جب دیوار گر گئی بارش کی وجہ سے، سامن بادو تھا. اب جب اس نے دیوار دینا چاہیے، ساتھ والا پڑوسی کہنے لگا یہ دیوار ہماری مشترکہ تھی، لہٰذا گر تو ویسے گئی ہے، آپ میری جگہ چھوڑ کے آگے دیوار دیں. تو اس نے کہا یہ دیوار میری ذاتی تھی، میری خاندانی تھی. اس پہ جھگڑا ہو گیا، اور اس میں جب جھگڑا ہوا تو وہ جو چھوٹا مالدار تھا وہ دیوار والے کے ساتھ ہو گیا، جس کا مطالبہ تھا وہ لیکن واقعی ناجائز تھا، اور جو بڑا طاقتور تھا وہ اس کے ساتھ ہو گیا. آخر یہ اپنا حق جیت گیا اور اس نے اپنی جگہ پہ دیوار دی. آپ کی زندگی میں کئی حق ہیں جو جناتی، شیطانی اور دیو مار دیتے ہیں، آپ کو زندگی سے محروم کر دیتے ہیں. بڑی طاقتور چیز کو اپنے ساتھ رکھیں، بڑی قوت کو اپنے ساتھ رکھیں، اور بہت بڑے نظام کو اپنے ساتھ رکھیں. اور وہ بہت بڑا نظام کون ہے؟ وہ ایک ایسی ذات ہے جو نظر نہیں آتی پر ہے. اور اس نظام کی تعریف، اس طاقتور نظام کی تعریف کیا ہے کہ اس کے پاس ہے ملک، مال، اقتدار، حکومت. کیا ہے وہ طاقتور نظام آپ کے ساتھ ایسی آ جاتا ہے. کیوں پریشان؟ کیا ہوا؟ میں تمہارے ساتھ. اور وہ طاقتور نظام ہمارے ساتھ ہو جاتا ہے، اور یہ چیزیں بے بس اور عاجز آ جاتی ہیں. یہ چیزیں ہمیں نقصان پہنچانا چاہتی ہیں، ہمارا رزق کھانا چاہتی ہیں، ہماری اولاد میں بغاوت اور نافرمانی کو گھولنا چاہتی ہیں، اور ہماری نسلوں کے اندر
परेशानियां, मुश्किलात और मसाइल और उलझने, ये चीजें हमारी जिंदगी को खा रही हैं। ये एक पल में वो ताकत हमारे करीब आ जाती है, हमारे सामने आ जाती है। किसी ने पूछा सिकंदर जुल्करनैन से, बादशाह वो है जो बादशाह भी है और वली भी है, और बादशाह ऐसा था कि 1001 ऊंट सिर्फ हीरो के होते थे, 1001 ऊंट याकूत के होते थे, 1001 ऊंट मरजान के होते थे, और 1001 ऊंट चांदी के होते थे, 1001 ऊंट सोने के होते थे, और ऊंट लदे हुए होते थे। और ये पहली निकलती थी खेप, ये पहला फेज था। फिर 1001 ऊंट और निकलता था, फिर 1001 और निकलता था, कुल 1001 काफले। जी अल्लाह अल्लाह युज़ाइफ लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम, वो शहंशाह देने भी आए कौन पूछे उससे। तो किसी ने उनसे पूछा ये सब कुछ कहाँ मिला? कहा लफ्ज़ वहां की। मैं ये अमल भी आपको करना चाहता, बाकी आपकी मर्जी है। अगर आप नहीं लेना चाहते तो आप फिर ठीक है, फिर दुआ करा देता, ये अमल में था नहीं दे। पूछा कि ये किस कहाँ से मिला? कहा वहाब की बरकत, अल्लाह के नाम या वहाब की बरकत से सिर्फ 3 तस्बीह, अब अल्लाह कर 3 बार दरूद पाक पढ़ते हुए ये खुले आसमान नीचे नंगे सर, मर्दों के लिए, खवातीन के लिए सख्ती से नहीं, नंगे सर हर हालत में या वहाब या वहाब या वहाब, खुला ऐसे जरा डूब के पढ़ना है या। अच्छा वहाब की जो वहाब के माने है ना, इसके बड़े अनोखे। इसके एक बुजुर्ग ने जो माना किया है वो ये किया है कि इतनी बड़ी मशक हो, सारा आसमान और सारा जमीन उसमें आए, और सारे आसमान और सारे जमीन के खजाने उसमें आए, और जो बंदा एक दफा पढ़े उसको एक मशक मिले, फिर दूसरी दफा पढ़े फिर दूसरी मशक मिले, फिर तीसरी दफा पढ़े फिर तीसरी मशक मिले, और जो 300 दफा पढ़े उसको 300 मशकें मिल जाए। इसका नाम है या। ये अमल में भी चाहता हूँ तो तर्जुमाई में को नी था दी, तो तर्जुमाई में को नी था दी, मेरे दर दवा पे खाली बन और कुछ नहीं पियाते को क्या देवा, ये साहिब या संभाल बन, मेरे को हौल न रहे जो रोंद आगे, मेरे को हौल न रहे जो रोंद आगे, जरी खिलती शक्ल दिखा ली बन, मत राहिज हो रात सजन मेरे खून का दीवा, मत राहिज हो रात सजन मेरे खून का दीवा पाली बन। वो मिला तो बरसों के बाद, वो मिला तो बरसों के बाद भी मेरे लब पे कोई केला न था, उसे मेरी चुप ने रुला दिया जैसे गुफ्तगू में कमाल था। वो जो उनके सामने आ गया वही रोशनी में नहा गया, अजब उसकी हैबत हुस्न, अजब उसका रंग की जमाल था। मेरा दर्द कैसे वो जानता, मेरी बात कैसे वो मानता, वो तो खुद वफा के सफर में था, उससे रोकना भी महाल था। कहाँ जाओगे मुझे छोड़कर, मुझे पूछ पूछ के थक गया, वो जवाब पढ़ना है या वफा। हम ऐसी जगह थे जहां रात के टाइम बसों का टाइम खत्म हो जाता था। टाइम होते हैं ना, उन्हें कहा रात के 2 बज गए, उन्हें कहा कोई टाइम नहीं मिलेगा आपको, करीब ही होटल भी कोई नहीं, किसी घर वाले की मिन्नत करें, वो आपको सख्त सर्दी है अगर थे। वो कहने लगे कि मैंने उसको कहा कि अब क्या करें, उन्हें कौन सी परेशानी है, मैं अभी कहूंगा अभी हो जाएगा। उसने ना उंगलियों में पढ़ना शुरू कर दिया, ऐसे ऐसे पढ़ना शुरू कर दिया। पढ़ते पढ़ते ना थोड़ी देर के बाद ना एक वैगन आई और सर बाहर निकाल कर लगे जाना है, नहीं कहाँ जाना है, उन्हें फला जाना है, आओ हम भी जा रहे हैं, उन्हें किराया उन्हें जो दे देना। कहने लगे वो वैगन बिल्कुल खाली थी और उसमें बैठे और मंजिल तक राहत से पहुंचे। और मैं हैरान हुआ, फिर कई जगह, एक जगह बाजार में हम कोई चीज ढूंढ रहे थे, वो नहीं मिल रही थी, उन्हें अभी मिल जाएगी, उन्हें उंगलियों पढ़ना शुरू कर दिया। मैं कहूँ ये बता मुझे क्या है, कह रहे ना ये इस्म है, मुझे किसी ने बख्शा है और उसने कहा है ये किसी को नहीं देना, फिर लोग नाइल होते हैं, उससे फिर जो है वो नुकसान होता है, इस तरह की बात है। ये वो चीजें हैं जो अमूमन छुपाई जाती हैं, अमूमन छुपाई जाती हैं। मैं नहीं कहता मैं ही बता रहा हूं, लेकिन अमूमन छुपाई जाती है, नहीं बताई जाती। 45 बार या कादिर हो या नाफे हो, 45 बार। और 6 बिस्मिल्लाह 500 पे तो कल मैंने मानसरा में इसके ऊपर पूरी तफसीली बात की है। आपने इसके फायदे और सुनने हैं तो दर्स मेरे ख्याल में नेट पे होगा, है? आगे पूरी दुनिया में सुना।
اور تیسری انہوں نے چیز بتائی اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، صرف 27 بار، اور جو مانگو سو ملے۔ اور چوتھی چیز بتائی یا حفیظ و یا سلام، کہ خوف ہے، اور کتنی 62 کلومیٹر یا کریم 62 کلومیٹر، اور اس کے اندر بندہ جا کے خوف آتا ہے، اور خوف کے لیے ان کے پاس تسبیح خانے کا ایک راز تھا، یا حفیظ و یا سلام۔ پرانی بات ہے کہ میں ٹرین سے اترا، تیز رو تھی ٹرین، تیز رو چلتی، اترا تو آسٹریلیا مسجد اسٹیشن پہ ایک مسجد ہے، چوک آسٹریلیا چوک، پرانا ایک بندہ تھا آسٹریلیا گیا تھا، پھر اس آسٹریلیا بینک بھی بنایا تھا، آسٹریلیا چوک بھی، کوئی پرانا بندہ تھا، خیر میں نے وہاں نماز پڑھی، اور نماز کے بعد باہر نکلا تو بھوک لگی تو میں نے کچھ پھل لے لوں، ایک سائیکل والا کھڑا تھا، اس نے سائیکل کے پیچھے ٹھیلا لگایا ہوا تھا، چھابا